अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराजी। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूं। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम सहर तख़य्युल यानी वहम में मुब्तला कर देने वाले जादू के मुताल्लिक बात करेंगे। और आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि सहर तख़य्युल यानी वहम में मुब्तला करने वाले जादू की ये कैसे होता है, इसकी अलामात क्या हैं और इसका तोड़ क्या है और इसका इलाज क्या है। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो का बकिया हिस्सा देखने से पहले चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन दबाकर नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें। सहर तख़य्युल वो जादू है कि जिसका जिक्र हमें कुरान मजीद में मिलता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जो वाक़यात हैं उनमें सूरह ताहा की आयत नंबर 65 और 66 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, क़ालू या मूसा इम्मा अन तुल्क़िया व इम्मा अन नकूना अव्वल मन अलक़ा क़ाल बल अलक़ू फ़इज़ा हिबालुहुम व ईसियुहुम युख़य्यलु इलैहि मिन सिहरिहिम अन्नहा तस्आ। कि जादूगर कहने लगे कि मूसा या तो तू पहले डाल या हम पहले डालने वाले बन जाएं। जवाब दिया मूसा अलैहिस्सलाम ने कि नहीं, तुम ही पहले डालो। अब मूसा अलैहिस्सलाम को ये ख्याल गुजरने लगा कि उनकी रस्सियां और लकड़ियां उनके जादू के जोर से भाग दौड़ रही हैं। तो यहाँ पर युख़य्यलु का जिक्र है, सहर तख़य्युल का हमारा आज का मौजू है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब उन जादूगरों ने अपनी रस्सियां और लकड़ियां फेंकी तो युख़य्यलु इलैहि, तो मूसा अलैहिस्सलाम के ख्याल में, तख़य्युल में उनको ये वहम गुजरा कि उन्होंने जो रस्सियां डाली थी और उन्होंने जो लकड़ियां डाली थी वो भाग दौड़ रही हैं। ठीक है, तो इसे कहते हैं सहर तख़य्युल कि एक चीज़, जादूगर एक ऐसी चीज़ कि जिसे लोग अच्छी तरह जानते होते हैं, कोई अनमोल चीज़ नहीं होती, कोई अनजानी चीज़ नहीं होती, बल्कि एक जान पहचान वाली एक आम सी चीज़ होती है। उसको लोगों के सामने जादूगर पेश करते हैं और फिर वो उस पर कोई तलसम पढ़ते हैं, कोई मंत्र पढ़ते हैं या जो भी उनकी जो चीज़ होती है वो पढ़ते हैं। पढ़ाई करने के बाद फिर वो जब करते हैं तो जो देखने वाले होते हैं उनका तख़य्युल में, उनके वहम में वो चीज़ हिलती हुई नज़र आती है या हरकत करती हुई नज़र आती है या जिस तरह का वो उन्होंने किया होता है उसी तरह की वो चीज़ देखने वालों को नज़र आती है। इसे कहते हैं सहर तख़य्युल। सहर तख़य्युल जो है इसकी अलामात कुछ इस तरह की हैं कि जिस आदमी पर सहर तख़य्युल किया होता है तो उसको मुंजबित चीज़ें हरकत करती हुई नज़र आती हैं। हरकत वाली चीज़ें जो है वो मुंजबित नज़र आती हैं, यानी कोई भी चीज़ जो होती है वो अपनी उस रूटीन से हट कर थोड़ी सी उनको नज़र आती है। फिर इस सहर तख़य्युल को बाज़ औक़ात जादूगर ऐसा करते हैं कि जादू की किसी और किस्म के साथ इसको मिला देते हैं। मिसाल के तौर पर हमने सहर तफरीक की बात की थी एक वीडियो में कि जुदाई डालने वाला जादू, कि मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई डालने वाला जादू, तो उसके अंदर इस सहर तख़य्युल को डाल देते हैं और उसमें फिर ये होता है कि खामन तो उसी तरह का ही होता है, उसकी कोई शक्ल नहीं बिगड़ती, लेकिन सहर तख़य्युल औरत पर किया जाता है और उसके ख्याल में खामन जो है वो बद शक्ल उसको नज़र आता है। या सहर तख़य्युल खामन पर किया जाता है और औरत तो उसी तरह ही होती है जैसे वो पहले थी, लेकिन खामन के ख्याल में उसको बद शक्ल और बदसूरत उसको नज़र आती है। तो ये सहर तख़य्युल बाज़ औक़ात सहर तफरीक में मिला कर किया जाता है। इस जादू का तोड़ क्या है? लेकिन सहर तख़य्युल एक तो है ना, सहर तफरीक की हमने बात की थी, उसका मुकम्मल इलाज और मुकम्मल तोड़ तो वही है जो सहर तफरीक के अंदर हमने बात कर दी है। सिर्फ सहर तख़य्युल अगर हो, यानी इसमें कोई और सहर शामिल ना हो, सिर्फ सहर तख़य्युल हो, तो इसका तोड़ नहायत ही आसान है। इसका तोड़ वो तमाम दुआएं और अज़कार हैं जिनसे शैतान भागता है। मसलन आयतुल कुर्सी से शैतान भागता है, अज़ान से शैतान भागता है, सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़ने से भी शैतान भागता है। यानी कोई भी आप अल्लाह का जिक्र, कोई कुरान की आयत जो होती हैं, आयात जो होती हैं, सूरतुल फलक, सूरतुल नाज़ या कोई और आयात या मसनून अज़कार वगैरह, इनसे शयातीन भागते हैं। तो सहर तख़य्युल का तोड़ यही है। अब इस पर मैं आपको एक दो वाक़यात भी सुनाऊंगा। एक वाक़या तो अरब के मशहूर राक़ी हैं शेख वहीद अब्दुस्सलाम, उनका है, और एक वाक़या मेरा अपना है सहर तख़य्युल के यानी उसके तोड़ के लिए। तो ये दो वाक़यात मैं आपको सुनाऊंगा। तो उसमें देखें, वही शेख अब वहीद अब्दुस्सलाम जो हैं वो एक वाक़या अपनी किताब के अंदर लिखते हैं, उनकी बड़ी मशहूर किताब है। उसमें वो लिखते हैं कि एक जादूगर था, किसी बस्ती में रहता था और लोगों के सामने वो अपनी महारत साबित करता था। और वो करता क्या था कि कुरान मजीद लेकर आता था अपने सामने और कुरान मजीद में से उसको खोलता था और सूरह यासीन जिन औराक पे लिखी हुई है उन औराक को, उनमें एक धागा उसने डाला हुआ था
اور اس دھاگے کے ساتھ ایسے ڈال کر اوپر ایک چابی لگاتا تھا اور چابی کو اپنے ہاتھ میں پکڑتا تھا تو وہ قرآن مجید ایسے لٹک جاتا تھا جیسے رسی کے ساتھ کسی چیز کو لٹکاتے ہیں. تو وہ سورہ یاسین کے جو اوراق تھے قرآن مجید میں سے ان کو کھول کر اس نے ان کو دھاگے کے ساتھ باندھا ہوا تھا اور وہاں سے قرآن مجید کو ایسے لٹکاتا تھا رسی کے ساتھ. اور پھر جو کچھ پڑھتا تھا اور پڑھنے کے بعد وہ قرآن مجید کبھی دائیں طرف گھوم جاتا تھا اور کبھی بائیں طرف گھوم جاتا تھا. تو اس کے وہ تھا کہ دائیں طرف گھومے تو اس کا یہ مطلب ہے, بائیں طرف گھومے تو یہ مطلب ہے. تو لوگ اس کے پاس جاتے تھے اپنے علاج کی غرض سے یا جیسے بھی اس کے پاس جاتے تھے تو وہ یہ ڈرامہ بازی کرتا تھا, یہ سارے تخیل کرتا تھا. حالانکہ وہ اسی طرح ہی ہوتا تھا لیکن لوگوں کے تخیل پر خیال پر وہ کرتا تھا. تو وہ قرآن مجید کبھی دائیں طرف گھوم جاتا کبھی بائیں طرف گھوم جاتا اور پھر اس کے مطابق لوگوں کو بتاتا کہ تمہارے ساتھ یہ مسئلہ ہے, تمہارے ساتھ یہ مسئلہ ہے, اس کا حل یہ ہے. بہرحال وہ ایک اس کا یہ سارا معاملہ تھا. تو شیخ وحید عبدالسلام عرب کے مشہور راقی ہیں, وہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ جب ہمیں پتہ چلا تو حالانکہ وہ کہتے ہیں کہ بہت پرانی بات ہے, اس کے وقت کہتے ہیں کہ میں ایف اے کا اسٹوڈنٹ تھا. تو مجھے پتہ چلا, کہتے ہیں میں چلا گیا اپنے ساتھ, میں نے اپنے ایک دوست کو لیا اور اس کو میں نے پہلے سے بتا دیا کہ جب ہم وہاں پر جائیں گے تو میں ایک کونے پہ بیٹھوں گا اور آپ نے دوسرے کونے پر بیٹھنا ہے اور ہم نے مسلسل آیت الکرسی کا ورد ہم نے جاری رکھنا ہے. ٹھیک ہے. تو کہتے ہیں ہم چلے گئے, میں ایک کونے میں بیٹھ گیا اس مجلس کے اور دوسرے کونے پہ وہ میرا دوست تھا وہ بیٹھ گیا, اس نے بھی آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی, میں نے بھی آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی. اس نے کہا کہ جتنی دیر تک ہم بیٹھے رہے اور ہم آیت الکرسی پڑھتے رہے اس کا یہ جو ڈرامہ تھا, یہ جو جادو تھا سارے تخیل, وہ نہیں ہو سکا. اس نے اسی طرح کتاب کو قرآن مجید کو اٹھایا رسی کو اور پڑھتا رہا اور قرآن مجید جو ہے وہ نہ دائیں طرف گھوما نہ بائیں طرف گھوما. ہاں ویسے روٹینی کے مطابق جیسے کسی چیز کو آپ لٹکائیں گے تھوڑی تھوڑی ہلتی ہے یا جو بھی ہوتا ہے وہ تھا, لیکن جس طریقے سے وہ کرتا تھا اس طریقے سے وہ نہیں گھوما. تو اس سے پتہ چلا کہ یہ آیت الکرسی, اذان یا اذکار وغیرہ جو ہوتے ہیں ایسی چیزیں کہ جن سے شیاطین بھاگتے ہیں, یہی سارے تخیل کا جو ہے توڑ ہے. اب اس پہ میں اپنا ایک واقعہ آپ کو بتاتا ہوں کہ پاکستان میں بھی ایک ایسے عامل ہیں, بڑے مشہور عامل ہیں, راولپنڈی اسلام آباد کی طرف ہوتے ہیں. وہ بھی ایک کتاب جو ہے ان کے پاس لوگ جاتے ہیں تو وہ بھی اسی طرح ایک کتاب ہے, اس کو اس طرح دھاگا باندھا ہوا ہے اور اس کو لٹکا کے کہتے ہیں میں حساب کرتا ہوں, لوگ جاتے ہیں اور پھر پتہ نہیں دائیں طرف گھوم جائے تو یہ مطلب ہے اور بائیں طرف گھوم جائے, جو بھی بہرحال اس کا طریقہ کار ہے. تو یہ کافی کوئی 15 عامل تو اب بھی ہیں, لیکن میں اپنا جو واقعہ بتاتا ہوں کہ اس وقت میں طالب علم تھا, کوئی 15 سال پہلے کی بات ہوگی یا کم اس طرح کی. اسلام آباد میں G7 سیکٹر میں طیبہ مسجد ہے, وہاں پر یہ ہفتے میں ایک مرتبہ آیا کرتے تھے اور بڑی رش ہوتی تھی, بڑا جو ہے ٹوکن لینا پڑتا تھا 1-2 دن پہلے اور پھر بھی بڑی لائنوں میں کھڑے ہو کے اور بڑا باریک انتظار کرنا پڑتا تھا. چونکہ اس مسجد کے جو امام صاحب تھے وہ بھی میرے دوست تھے اور جن کے زیر اہتمام یہ سارا وہاں پر ہوتا تھا پروگرام, وہ بھی میرے جاننے والے تھے, تو اس لیے مجھے ٹوکن لینے کی ضرورت تو نہیں پڑی. تو میں نے ان سے کہہ دیا یار میں نے بھی جانا ہے ان کے پاس. میں اس وقت طالب علم تھا اور ایک تو اتنا کوئی خاص میرا کوئی مسئلہ تو نہیں تھا, بس یہ تھا کہ میرے اکثر سر میں درد رہتا تھا. میں نے کہا چلیں یار, اس وقت چونکہ ان چیزوں کے بارے میں مجھے زیادہ علم نالج نہیں تھا, تو میں نے کہا چلا یار اس سے جا کے کوئی وظیفہ وغیرہ کرتے ہیں, سر میں درد میرا ٹھیک نہیں ہوتا. بہرحال میں بھی چلا گیا اور جب اس کے کمرے میں داخل ہوا تو اس نے اسی طرح کتاب کیا, لٹکایا اور بتایا. بہرحال اس نے مجھے یہ کہا کہ آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی آپ پر نہ جادو ہے نہ کچھ بھی نہیں ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ سارے تخیل ہوتا ہے اور سارے تخیل جو ہے اس کا توڑ جو ہے یہ تمام وہ اذکار وہ دعائیں ہیں کہ جن سے شیطان بھاگتا ہے. آپ انشاءاللہ پڑھیں, کوئی بھی آدمی اس قسم کا جادو کرتا ہے, اگر آپ ایسی دعا پڑھیں گے, آیت الکرسی پڑھیں گے, اذان پڑھیں گے یا کوئی بھی مصنوع ذکر کریں گے تو انشاءاللہ اس کا اثر آپ کی آنکھوں پر نہیں ہوگا اور آپ کو وہ چیز اسی طرح نظر آئے گی جیسا کہ وہ ہے. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.